जाग जरा जिंदगी है तेरे आगे खड़ी जागो दुनिया जागो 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 दुनिया जागो जागो। अस्सलाम वालेकुम, जागो दुनिया के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट ज़ैनब क़य्यूम। उम्मीद है जुमे का दिन है और उम्मीद है कि हम सब के लिए बहुत मुबारक हो। यूजुअली हम करंट अफेयर्स जब शुरू करते हैं तो हम आपको बहुत डरावनी जो इश्यूज़ होते हैं ना उसके ऊपर हम बात करते हैं, लेकिन हमने सोचा कि आज आपको एक बहुत अच्छी खबर सुनाए। जो हमारे चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब हैं, उन्होंने कहा है कि मीडिया के ऊपर कोई स्टॉपेज नहीं होगी, कोई बैन नहीं होगा। जितना उन्होंने तफसीली जो वर्डिक्ट है एनआरओ के ऊपर, उन्होंने जितने तबसरे करने हैं वो कर सकते हैं। तो हम आज का दिन शुरू ही करते हैं इसी मौजू से, और हमारे साथ चीफ रिपोर्टर नवाइब वक्त हमारे रेगुलर न्यूज़ एनालिस्ट हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम सलमान गनी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। जी बताइए एनआरओ। देखें, आपने जो पहले बात की है, चीफ जस्टिस साहब ने जो मीडिया के बारे में रिमार्क्स दिए हैं, मैं समझता हूँ कि ये 21वीं सदी है। जिस तरह पाकिस्तान के मीडिया ने सिविल सोसाइटी और वकला के साथ मिलकर पाकिस्तान में अदलिया की आज़ादी और ख़ुद चीफ जस्टिस साहब की बहाली को यकीनी बनाया है, तो अब ये पाबंदियों का दौर नहीं है। आप देखें कि दुनिया अदारों की मजबूती की तरफ जा रही है और यहाँ पर अब बात मीडिया के रोल पे की जा रही है, और मीडिया के रोल पे बात वो लोग कर रहे हैं जो आज मसनद इक़्तिदार पर मीडिया, सिविल सोसाइटी और ख़ुद अदलिया के किरदार की वजह से है। मैं समझता हूँ कि मीडिया नहायत ज़िम्मेदार रोल अदा कर रहा है। अगर वो करप्ट और कमीशन खोर लोगों को एक्सपोज कर रहा है तो इस पे मीडिया को ट्रिब्यूट पेश करना चाहिए, ना कि मीडिया को तनकीद का। व्यूअर्स को हम ये बताते चले कि ये जो जस्टिस इफ्तिखार चौधरी जो हमारे चीफ जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने ये बात वैसे तो स्टेटमेंट उन्होंने जो दी है, प्रमोट किया है मीडिया को और मीडिया के हक में बात की है। अनवर मंसूर खान साहब जो अटॉर्नी जनरल हैं, उन्होंने ये उनसे गुजारिश की थी कि ये तफसीली फैसला जो है इसके ऊपर मीडिया को रोका जाए तबसरे से। तो तब उन्होंने, तो बहुत अच्छी बात हुई कि उन्होंने, सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी पोजीशन क्लियर कर ली है कि वो कोई पार्टीबाजी नहीं है, और जो सही बात है, जो हक के लिए जो बात हो रही है और सारा सच बाहर आना चाहिए, उन्होंने भी उसको प्रमोट किया है। ये तो अटॉर्नी जनरल साहब से पूछना चाहिए कि आखिर कौन सा ऐसा खौफ है या कौन सी ऐसी चीज़ है जो उन्हें एक्सपोज होने का डर है। मैं समझता हूँ कि अगर मैंने कोई गलती नहीं की, मैंने करप्शन नहीं की, मैंने कमीशन खोरी नहीं की, तो मुझे कोई डर नहीं होना चाहिए। और आजकल का दौर ऐसा है, कोई एक अखबार या एक चैनल नहीं है। आप देखें कि अगर एक चैनल गलत बयानी से काम लेता है, कोई खामखा की मुहिम शुरू करता है, तो आप देखें कि दूसरे चैनल जो है उसे जो दुरुस्त बात है वो करते हैं। आप देखें कि खबर सच है और झूठ जो है वो अंधेरा है। कि बात यह है कि अब आप किसी सच्ची बात को छुपा नहीं सकते और हुकूमत को खौफजदा होने की ज़रूरत नहीं। मैं समझता हूँ इस सारी सूरत हाल में जो एनआरओ पर तफसीली फैसले के बाद पैदा हुई है, खुद प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रजा गिलानी पीपल्स पार्टी के प्राइम मिनिस्टर हैं, वो फिर बड़ी ज़िम्मेदाराना बात कर रहे हैं। उनका तर्जुमा बड़ा पॉलिटिकल है कि हम फैसले का एहतराम करते हैं और इस पर वही डिसीजन करेंगे जो होना चाहिए। जो हमारा कल का सवाल था, दुनिया क्या कहती है सेगमेंट में, जो क्वेश्चन ऑफ द डे होता है, वो था कि साबका हुक्मरान जिन्होंने एनआरओ के जरिए लोगों को तहफ़्फ़ुज़ दिया, क्या उनको भी अदालत के कटहरे में लाना चाहिए, हाँ या ना। तो गनी साहब को भी बताते चले कि जो हमारा ओपिनियन पोल था उसका रिजल्ट ये है कि 83% लोगों ने कहा है कि हाँ उनको भी अदालत के कटहरे में लाना चाहिए, और 17% ने कहा है कि नहीं। और आज का सवाल दुनिया क्या कहती है, यानी आप क्या कहते हैं, हमारी आवाम, उसके लिए सवाल ये है कि अमेरिका के जो डबल स्टैंडर्ड हैं और इंडिया की तरफ झुकाव नज़र आ रहा है, क्या हमें अपनी दहशतगर्दी के खिलाफ जंग की पॉलिसी पर नज़रसानी करनी चाहिए, हाँ या ना। मैं एक बार फिर रिपीट कर लेती हूँ कि जो अमेरिका के डबल स्टैंडर्ड्स हैं, उसके साथ साथ जो इंडिया की तरफ झुकाव नज़र आ रहा है, क्या उसके तहत, उसको देखते हुए हमें अपनी दहशतगर्दी, जो वॉर ऑन टेरर, जो हमारे टेरर नहीं है, जो हमारी वॉर ही नहीं है, क्या हमें उसके खिलाफ जो हमारी पॉलिसी है, क्या हमें उसको तब्दील करना चाहिए, हाँ या ना। पूरा दिन ट्रांसमिशन चलती रहेगी, आप हमें कॉल कीजिए, एसएमएस कीजिए। एसएमएस के लिए 6622 हमारा नंबर है। ईमेल करना है तो jago@duniatv.tv पे ईमेल कीजिए, या हमारी वेबसाइट पे जाइए और वहाँ पे आप अपना ओपिनियन बताइए, क्योंकि आपकी ओपिनियन और आपकी जो राय है उसी से हम जानते हैं कि हमारी आवाम क्या सोच रही है और क्या कह रही है। जी गनी साहब।
دیکھیں آپ نے جو رزلٹس دیے ہیں اس پول کے NRO کے حوالے سے جی آپ نے بتایا کہ 83% جی لوگوں کی رائے کیا کہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آج کا برننگ ایشو ہی یہ ہے. آپ گلی محلوں میں چلے جائیں, آپ دیہاتوں پہ چلے جائیں, کہ ایک ہی بات ہو رہی ہے کہ آخر ہمارے حکمران اور پاکستان کے ذمہ داران یہ جواب دہ کیوں نہیں ہے. غنی صاحب پلیز بتائیے, کیا سب کی ذہن پہ یہی سوال ہے کہ کیا پیسے سوئس اکاؤنٹ سے واپس آئیں گے؟ اور دوسری بات کہ کون سا آئین لاگو ہوگا ان کیسز پہ؟ کیا یہ پاکستان کا ڈومیسٹک لا یا پھر انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس یا پھر سوئس لوکل لا؟ دیکھیں ذرا اس پہ رائے تو میرا خیال ہے قانونی ماہرین, جو میں سمجھتا ہوں جی بات یہ ہے کہ یہ عدلیہ کا جو تفصیلی فیصلہ ہے اس نے بہت سارے ایشوز کو خود کلیئر کر دیا ہے. انہوں نے مارکوس کی مثال دی ہے کہ وہ ان سے پیسے واپس ہوئے تھے. میں آپ کو ایک اور, یوکرائن ایک کنٹری ہے, اس میں بڑی لوٹ مار ہوتی تھی, بڑے کمیشن اور کرپشن, اور انہوں نے ان سب لوگوں کو ایک حال میں اکٹھا کر لیا. وہاں کے پرائم منسٹر نے انہیں کہا بھئی دیکھیں یہ چارج شیٹ ہے آپ لوگوں کے بارے میں, اتنے پیسے آپ نے اس ملک کے کھائے ہیں. بات یہ کہ ملک اس وقت بحران سے دو چار ہے, آپ نے اب اس حال سے جانا نہیں ہے. آپ کے لیے ہم نے کھانے پینے کا بندوبست کر دیا ہے, رہائش کا بندوبست کر دیا ہے, جو اپنی ادائیگی کرتا جائے گا جاتا جائے گا. دیکھیں جب تک آپ ایک مسلم ارادہ کر لیں, یہ جو کرپٹ لوگ ہوتے ہیں نا ان کے پاؤں کوئی نہیں ہوتے. ہم بھی دن میں دیکھتے ہیں وہ بڑی بڑکیں لگاتے ہیں, لیکن جب قانون تھوڑا سا ٹائٹ کرتا ہے نا سب سے پہلے سرنڈر کر جاتے ہیں. اس ملک کا سب سے بڑا بحران اخلاقی بحران ہے. ہم ایک اخلاقی بحران سے گرفتار ہیں, اور جن لوگوں نے اس ملک کو لوٹا ہے وہ لوٹ کے سیاست یہاں کرتے ہیں, بینک اکاؤنٹس اپنے ملک سے باہر رکھتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کے اندر یہ تحریک بھی جاری ہے. آج کی عدلیہ کو پاکستان کے عوام کی تائید حاصل ہے. آپ دیکھیں کہ وہ لوگ جن کی سیاست پریزیڈنٹ صاحب کے ساتھ بندھی ہوئی ہے وہ بھی پبلک مقام پہ یہ نہیں کہتے, فیصلے کو ٹارگٹ نہیں کرتے. بالکل غنی صاحب, ہماری عدلیہ نے دکھا دیا ہے کہ وہ بہت قابل ہیں, وہ کچھ بھی ہینڈل کر سکتے ہیں. تو پھر یہ جو ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا کیس چل رہا ہے, کیا وجہ ہے کہ ہم نے امریکہ کو ان کو دے دیا ہے؟ ہم ان کو واپس ایکسٹریکٹ کیوں نہیں کر رہے؟ یہاں پہ ٹرائی ہوں, چاہے وہ گنہگار ہیں یا وہ معصوم ہیں, انوسنٹ ہیں, لیکن ہماری عدلیہ کے پاس کیوں نہیں ہے؟ ہم اپنے لوگ وہاں کیوں بھیج رہے ہیں؟ وہاں کا ایک آئے تو پوری امریکہ جو ہے وہ چیخیں مارے گی, اور ہم تو جرات ہی نہیں کریں گے. دیکھیں یہ جنرل مشرف کے دور میں ہوا کہ پاکستانیوں کو ڈالرز کے بس جس پہ وہ انگلی رکھ رہے تھے انہوں نے ان کے حوالے کر دیا. یہ پاکستان کی حکومت تھی, یہ وہ فوجی ڈکٹیٹر تھا جو قوم کو مکے دکھاتا تھا. مگر غنی صاحب اب واپس دیکھیں, 2 سال ہو گئے حکومت کو, اب تو اس بیچاری کو واپس بھیجیں. میں تو یہ بات کہتا ہوں کہ جی کوئی فرق تو نظر آنا چاہیے. اس خاتون کا کیا قصور تھا سوائے اس بات کے کہ وہ مسلمان تھی؟ بالکل جی, وہ سینسیبل تھی اور انہیں پتا تھا. دیکھیں انہوں نے ہمارے سائنسدانوں کو کیوں ٹارگٹ کیا, انہیں پتا ہے کہ پاکستان کے پاس کیا اہلیت ہے اور یہ پاکستان پہ اثر انداز ہونا چاہتے ہیں. اس میں کوئی شک ہے کہ اس علاقے میں امریکہ کی ترجیح انڈیا ہے, لیکن ہم مرے جا رہے ہیں. ہم کیوں پیچھے جا رہے ہیں؟ یہ جب رچرڈ ہال بروک آتا ہے اور یہ امریکنز آتے ہیں تو ہم ایسے کھڑے ہوتے ہیں جیسے ہم کوئی نوآبادی ہیں. پاکستان 17 کروڑ جیتے جاگتے لوگوں کا ملک ہے. آپ صرف اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں, آپ کے پاس ایک لیڈرشپ ہو, ان کو آ کے اس طرح ڈکٹیٹ کروانے کی ضرورت نہیں ہوگی. دیکھیں امریکہ نے ایکسپوز کیا ہے, ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا کیس یہ ظاہر کر رہا ہے کہ امریکہ ایک فاشسٹ ملک ہے, کہ وہ خواتین پہ آپ دیکھیں اس کا جرم کیا ہے, اس پہ جو تشدد کیا جائے. میں سمجھتا ہوں امریکہ نے اپنا بھیانک چہرہ جو ہے وہ دنیا پہ ایکسپوز کر دیا ہے. وہاں کی عدالتیں جو کچھ کر رہی ہیں اس خاتون کے ساتھ جس طرح اسے ٹارچر کیا گیا ہے, کیا کوئی مہذب معاشرہ یا مہذب ملک اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ دیکھیں اپنے رویے کے اعتبار سے, اپنے اقدامات کے اعتبار سے امریکہ نے ثابت کیا ہے کہ وہ دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد ملک ہے. صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا, اور عوام آپ کا بہت بہت شکریہ جو ہمارے ویورز دیکھ رہے ہیں کہ آپ جاگ اٹھیں اور اب آپ کو جواب چاہیے, آپ کو اکاؤنٹیبلٹی چاہیے. اور سب سے ضروری بات یہ ہے کہ شکریہ سپریم کورٹ کا کہ وہ انہوں نے ہمیں دکھایا اور انہوں نے ہمارا جو بھروسہ ہے ان پہ اس کو دوبالا کیا ہے. سلام سپریم کورٹ, اور انشاءاللہ یہ سب کچھ صحیح ہو جائے گا. پاکستان کے عوام کو بھی سلام دیں. بالکل سلام, بہت بڑا سلام کہ وہ جس چیز سے گزر رہے ہیں. انشاءاللہ آج جمعے کا دن ہے, ہم سب دعا کرتے ہیں اور سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. تھینک یو سو مچ. ہم جا رہے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ.
जागो दुनिया, जागो जागो